अस्सलाम वालेकुम। क्या इमरान खान साहब एक स्ट्रेटजी के तहत आगे बढ़ते हैं? क्या आइंदा उसके लिए मुश्किलात में इजाफा होगा, या वो अपना जो प्रेशर बिल्ड करते रहेंगे मुख्तलिफ इदारों पे और इस हकूमत पे, और क्या वो उसमें कामयाब हो जाएंगी? जो आइंदा इलेक्शन है उस तक वो सरवाइव कर जाएंगे? इसी पे आज हम थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। जब से फैसलाबाद जलसे में उन्होंने जो एक मुतनाज़िया बयान दिया था आर्मी चीफ के तैनाती के हवाले से, उस पे एक नई बहस छिड़ गई है। और उस पे कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस है उन्होंने भी उस पे तनकीद का वो किया था। फिर उस पे पाकिस्तान फ़ौज का भी एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया था, और जो स्टेटमेंट इशू की गई थी उसमें बाकायदा इमरान खान साहब का नाम लिख के उन्होंने कहा था कि इस बयान से जो फौजी क़यादत है या जो पाकिस्तान फ़ौज के डिफरेंट रैंक्स है उसमें शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। इसी तरह जो पाकिस्तान के सदर है आरिफ अलवी साहब, उन्होंने भी कहा था कि इमरान खान साहब के इस बयान की वो ख़ुद वजाहत करें। मतलब इसका मकसद ये है कि जो आरिफ अलवी साहब है उसने उस इमरान खान साहब के साथ इस हद तक उन्होंने इस बयान के साथ उनके उसने कहा कि इसके साथ मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अंदर लीडरशिप है उसमें भी जो ख़बरें आ रही हैं उसमें भी वो कुछ ग्रुप्स बन गए हैं, और बहुत से लोग इमरान खान साहब को एक मशवरा दे रहे हैं कि आपने इदारों के साथ टकराव की जो सियासत है वो अच्छा नहीं है। क्योंकि जो शाह महमूद कुरैशी है और जो ब्रिगेडियर एजाज है, इनकी जो मिनिस्टर थे, और परवेज़ खटक साहब है, शेख रशीद साहब है, इनकी जो है इनकी जो इदारों के साथ बड़े अच्छे क्लोज़ रिलेशंस है। तो इस वजह से वो जो पीटीआई के अंदर भी एक किस्म का उनमें डिफरेंसेस पैदा होने का ख़तरा है अगर यही स्ट्रेटजी रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। इसी तरह जो अदालती कार्रवाइयाँ हैं उसमें भी ये लग रहा है कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ फ्यूचर में जो दायरा है वो तंग होता जाएगा। आज भी सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट इस्लामाबाद में जब एक दरख्वास्त की नजरसा वो था समात था, तो उसमें जो इमरान खान साहब ने एक एप्लीकेशन दिया था, दरख्वास्त दिया था कि जो टेररिज्म का मुकदमा बनाया गया है उनके ख़िलाफ़, जो एक जज और जो पुलिस ऑफिशियल के खिलाफ जो स्टेटमेंट उन्होंने दिया था उस पे, तो उस पे जो चीफ जस्टिस है उन्होंने इस्लामाबाद पुलिस की जो तफ्तीशी अफसर है उससे कहा है कि आप इमरान खान साहब से इसके बारे में तफ्तीश करें और उसकी रिपोर्ट पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश करे। और इस तरह लग रहा है कि जो तोशाखाना स्कैंडल केस है या जो ममनुआ फंडिंग केस है उसमें जो खान साहब है वो उसके ख़िलाफ़ आइंदा जो वो है जो दायरा है वो तंग होता जाएगा। इमरान खान साहब आखिर उनकी स्ट्रेटजी रही है कि वो एक कदम आगे जाते हैं फिर एक कदम पीछे आते हैं, और इसी तरह वो अपने लिए स्पेस बनाते हैं इदारों पे, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो पाकिस्तान की मिलिट्री हो, या जो हुकूमत हो, उस पे वो मुख्तलिफ जगहों पे एक प्लानिंग के साथ एक स्ट्रेटजी के साथ वो वॉर करते हैं। और फिर वो उसकी जो हिकमत अमली है वो यही है कि इनको प्रेशराइज करें ताकि उनके ख़िलाफ़ जो केसेस हैं वो ना खोले, और जो उन पे जो डिस्क्वालिफिकेशन की एक तलवार लटकी हुई है कि वो कोई उनके ख़िलाफ़ ना करे। पीटीआई का ये मौक़िफ़ है कि इमरान खान साहब बहुत मकबूल लीडर है, उनके मुकाबले का लीडर ना जुल्फ़िकार अली भुट्टो था, ना नवाज शरीफ है, ना जरदारी है, ना कोई और है। और इस वजह से किसी में हिम्मत नहीं है कि वो इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करे या इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ कोई केस बना दे या उनको
وہ کرے, ڈسکوالیفائی کرے. تو کب جو اس سے تھوڑا سا میں پرسنلی بھی اختلاف کرتا ہوں کہ مقبولیت تو ہمیں الیکشن میں ہی نظر آئے گی، جب وہ الیکشن میں کتنے ووٹ لیتے ہیں، کتنے ان کے ایم این ایز ایم پی ایز منتخب ہوتے ہیں اور کیسی حکومت بنے گی. تو مقبولیت کا اندازہ تو الیکشن میں لڑے گا، پتہ لگے گا کہ وہ کتنا مقبول ہے عوام میں. کیونکہ جو ابھی تک تو اس نے یہ نو ڈاؤٹ وہ کر دیا ہے کہ ان کی جو جہاں بھی جو جلسے ہوتے ہیں اس میں جو تعداد ہوتی ہے وہ کافی ہوتی ہے. سکسیسفل وہ ہے کراؤڈ وہ جمع کرنے میں ابھی تک کامیاب رہے ہیں. لیکن مقبولیت اس وقت پتہ چلے گا جب الیکشن ہوں گے، اور الیکشن میں ان کو جب وہ ووٹ لے گا تو ووٹ سے اس کی مقبولیت کا پتہ چلے گا. دوسری بات عمران خان صاحب کے لیے جو پلس پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ میدان خالی ہے. کیونکہ جو جتنی بھی پارٹیز ہیں، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اور دوسری اپوزیشن کی جو حکومت میں آج کل ہے، پی ڈی ایم آج کل تو اپوزیشن میں عمران خان صاحب ہے، یہ جتنی بھی پارٹیز ہیں انہوں نے ایک سپیس دیا ہوا ہے عمران خان صاحب کو. کیونکہ ان کی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے وہ ایسی بولڈ نہیں ہے جس طرح وہ عوام میں. حالانکہ آج کل دیکھو نا کتنا مشکل وقت میں جب لوگ سیلاب کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہے اور بہت مشکل حالت سے، مہنگائی اتنی عروج پر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے جو جلسے ہیں، جو اپنا ان کا پولیٹیکل ایک وہ ہے اسٹریٹجی ہے، وہ اس نے اپنی طرف سے وہ کامیاب رکھا ہوا ہے. پولیٹیکل وہ ہے تو وہ کوئی جمہوری نہیں ہے. اگر وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ نیوٹرل نہ رہے ہیں بلکہ میرا ساتھ دے، تو اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ادارے ہیں وہ سیاست میں آ جائے. اور جس طرح مجھے 2018 میں انہوں نے جتوایا تھا، پھر جیسے حکومت انہوں نے میری چلائی تھی، اس طرح دوبارہ ہو. تو اس وجہ سے ان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ انہی اداروں پہ ایک پریشر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، اپنے کیسز کو بھی وہ کرنے کے لیے کہ وہ ان کے خلاف جو فورن فنڈنگ کیسز ہے، یا جو توشہ خانہ سکینڈل ہے، یا جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا جو کیس پرسوں اس کی پیشی ہے، وہ اس میں کوئی ڈیسیجن نہ آئے اس کے خلاف. تو اس کا جو بنیادی مقصد ہے جو ہم انالائز کرتے ہیں وہ یہی ہے کہ وہ ایک پنچ مار لیتے ہیں اور اس کی وجہ سے پھر اس کا جو وہ ہوتا ہے 5-6 دن اس پہ بحث چلتی ہے، پھر اس کو ایک سپیس مل جاتا ہے. تو اس وجہ سے ان کی جو اپنی اسٹریٹجی ہے وہ یہی ہے. حالانکہ پرسوں جب فیصل آباد میں انہوں نے عمران خان صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دیا تھا آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، آج پشاور میں انہوں نے وہی الفاظ دوبارہ کہے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ان چوروں لٹیروں کے ہاتھوں ہم آرمی چیف کی سلیکشن نہیں ہونے دیں گے. اور اس نے یہ بھی دوسری طرف سے کہا ہے کہ پاکستان بھی میرا ہے، پاکستان فوج بھی میرا ہے، ہم اداروں کو کمزور نہیں دیکھنا چاہتے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ ادارے میرے ساتھ ہو اور میری مدد کرے، اور جو میڈیا ہے وہ میری مدد کرے، جو الیکشن کمیشن ہے وہ میری، مطلب جو چیز اس کی فیور میں ہے اٹس گڈ. اگر جو کوئی اس کی جو وہ ہے، اگر ان کی نااہلی پہ کوئی بات کرتا ہے، جو کی حکومت کی جو کارکردگی تھی 3 سال تک، جس میں جو ملک کا بیڑا غرق ہو گیا، تو وہ جتنی بھی وہ ہیں دوسرے لوگ ہیں وہ ان کے پھر مخالف بن جاتا ہے. تو ابھی دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو اسٹریٹجی ہے عمران خان صاحب کی کہ وہ اداروں کو ٹارگٹ کرتے ہیں مختلف طریقوں سے، جو جوڈیشل پہ کرٹیسزم کرتے ہیں، یا جو میڈیا پہ ان کے ساتھ جو لپاپ پہ جرنلسٹ اور بے ضمیر جرنلسٹ اور یہ اس قسم کی جو باتیں ہوتی ہے، کیا آیا یہ فیوچر میں یہ اسٹریٹجی اس کی کامیاب رہتی؟ یہ تو وقت ہی بتائے گا، یا وہ جلد ہی ناک آؤٹ ہو جائے.